बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 12 मई है और दिन है जुमेरात का। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, मरीम नवाज की तरफ से आज एक स्टेटमेंट जारी किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ की खुसूसियात क्या होती हैं जो लोग उन्हें सैल्यूट करें। इसके पीछे मंतक क्या थी और हिस्ट्री क्या है, इस पर तफसील से मैं बात करूंगा। और फिर दूसरी खबर, इस वक्त मुल्क के अंदर एक NRO की फिजा है। पाकिस्तान की अदालतें क्या रिमार्क्स दे रही हैं और हाउस ऑफ शरीफ को किस किस्म का रिलीफ दिया जा रहा है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिलीफ दिया गया। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले आपको बताते चलें, आज मरीम नवाज अदालत में पेश हुई और माजी के अंदर इन अदालतों से जो रिलीफ मिला है हाउस ऑफ शरीफ को, उसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। आपको याद होगा कि जब मरीम नवाज की अपीलें एवनफील्ड रेफरेंस में आती हैं तो एक स्कैंडल सामने आया चीफ जस्टिस साकिब निसार की एक ऑडियो के हवाले से जो अमेरिका से रिलीज की गई, जिसका फोरेंसिक वहां पर करवाया गया। हमने उस कंपनी से रब्ता भी किया और फिर इसकी हकीकत पूरी कौम के सामने रखी कि असल में ये ऑडियो थी क्या, और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो ऑडियो पैचेस थे उनको मिलाकर ये ऑडियो बनाई गई। और फिर उसके बाद जज राना शमीम का कैरेक्टर जो मंजरेआम पर लंदन में आया और फिर उसकी हकीकत भी मैंने आपके सामने रखी। चार्ल्स गदरी, किस तरह जो चार्ल्स गदरी ने क्या होशरुबा इंकशाफात किए और उसने अपनी आवाज़ में जो हमने एविडेंसेस आपके सामने रखे, ये साबित हुआ कि राना शमीम साहब कहाँ पर मौजूद थे और किस तरह इन्फ्लुएंस करने की अदालतों को कोशिश की गई। अब इंटरेस्टिंगली जिस अदालत में ये केस सुना जा रहा है, उन जज साहब के रिमार्क्स क्या थे वो मैं आगे चलकर आपके सामने रखूंगा। लेकिन ये वो वक्त है जब हालात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के काबू में नहीं थे, यानी इनकी गवर्नमेंट नहीं थी और इनके लिए ये चीज़ों को सिर्फ स्कैंडलाइज कर सकते थे। अपने मंतकी इंजाम तक पहुंचाना शायद इतना आसान ना होता जितना आज की तारीख में इनके लिए आसान हो गया। मरीम नवाज अपने बयानात में कहती हैं कि नैब सबूत पेश करने में नाकाम हो गई। इससे पहले जिस शख्सियत को लगाया गया था नैब की तरफ से, अब ऑब्वियसली वो भी लापता हैं, हटा दिए गए। और ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि अगर आपकी हुकूमत हो और प्रोसिक्यूशन जो चाहती है कि ये केस चल सके आगे, और हुकूमत के खिलाफ जाकर प्रोसिक्यूशन कभी ऐसा तारीख में नहीं हुआ पाकिस्तान की कि वो सबूतों को रिकॉर्ड पर लेकर आएँ और उन लोगों को सजा दे सकें जो हुकूमत के अंदर मौजूद हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर भी यही किया जा रहा है। मरीम नवाज ने जो स्टेटमेंट जारी किया अपनी इस नैब के जो केसेस हैं एवनफील्ड रेफरेंस के हवाले से, वो ये कहती हैं कि मेरे खिलाफ नैब के पास कोई सबूत नहीं है। अगर सबूत होता तो 10 महीने बड़ा अरसा होता है, लेकिन कभी नैब को कोरोना होता है तो कभी वकील बदलते हैं। आज भी उनके वकील नहीं आए, नैब के पास कोई सुराग नहीं। अगर नैब के पास सबूत हैं तो पेश किए जाएं। अगर मेरे खिलाफ कोई सबूत हैं और अगर सबूत नहीं तो अदलिया से दरख्वास्त है कि नैब की इस तरह ज्यादती का नोटिस लें। किसी को इजाज़त नहीं दूंगी कि इस तरह मरीम बनाम स्टेट की आवाज़ें लगें। सबूत देने की बात आए तो नैब पतली गली से निकल जाए। देखें, आपको पाकिस्तान की आवाम को ये समझना होगा कि ये हालात कौन से हैं मुल्क के अंदर, किस किस्म की प्रोसिक्यूशन। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, शहजाद अकबर साहब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, टीटीस मौजूद थी, एविडेंसेस मौजूद थे, वादा माफ गवाह मौजूद थे। उसका हाल क्या हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी हुकूमत में होने के बावजूद, अपनी प्रोसिक्यूशन होने के बावजूद उस केस को उस तरह नहीं चला सकी, यानी डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल किए गए पूरी की पूरी मुस्लिम लीग नून की तरफ से, हाउस ऑफ शरीफ की तरफ से। वकील बदल दिए जाते हैं, कभी उनकी कमर में दर्द निकल आता है, कभी बताया जाता है कि आज वो अवेलेबल नहीं है, कभी हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर कर दी जाती है। और फिर यही वतीरा शहबाज शरीफ साहब के केस में भी हमने देखा कि किस तरह मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में FIA के सवालनामे को क्या वो जवाब देते रहे कि मैं मसला फ़लस्तीन के ऊपर के हवाले से बहुत परेशान हूँ और उस पर सोच विचार कर रहा हूँ। तो जब मसला फ़लस्तीन इस रमज़ान के अंदर जो कुछ होता रहा तो एक स्टेटमेंट जारी उस तरह नहीं की गई जिस तरह का बयान आना चाहिए था। तो अब शहबाज शरीफ साहब कहाँ पे गए? तो ये एक मजाक था जो इस पूरी अदलिया के निज़ाम के साथ किया गया। आज वही शहबाज शरीफ साहब हैं जो कभी पाकिस्तान में होते हैं, कभी सऊदी अरब में होते हैं, कभी वो लंदन भाग कर चले जाते हैं। तो इसका भी नोटिस किसी न किसी को लेना चाहिए। मरीम नवाज साहिबा जो इस वक्त बयानियाँ घड़ने की कोशिश कर रही हैं, माजी के अंदर हुकूमत इनकी नहीं थी, आज इनकी हुकूमत है। प्रोसिक्यूशन को इन्फ्लुएंस भी किया जा सकता है जिस तरह किया जा रहा है। और वो ये कहती हैं कि देखें अदालतों के सामने जो सबूत पेश किए गए, किस तरह का रिलीफ, कहाँ का रिलीफ और किस तरह
ہمیں گھسیٹا جا رہا ہے، پولیٹیکلی وکٹمائز کیا جا رہا ہے۔ اب ہوگا کیا ویورز، اور کیا ریمارکس آئے عدالت کی طرف سے، میں آگے چل کر آپ کے سامنے عدالت کے ریمارکس بھی رکھوں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ ہاؤس آف شریف کو کس طرح کلین چٹ اب دے دی جائے گی۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں، آج مریم نواز کی جو سٹیٹمنٹ آئی افواج پاکستان کے حوالے سے، جو سوال کیا گیا مہدی اللہ جان کی طرف سے کہ اگر سینیورٹی لسٹ آتی ہے تو اس میں جنرل فیض حمید صاحب کا نام ہوا تو کیا کیا جائے گا، تو اس پر انہوں نے یہ کہا کہ افواج پاکستان کے لیے اچھا ہے کہ کوئی اہل اور ایسا شخص جس پر کوئی داغ نہ ہو وہ فوج کا سربراہ بنے تاکہ افواج پاکستان کو لوگ سیلیوٹ کریں۔ میرا یہ خیال بنتا ہے، اینڈ آئی پرسنلی فیل کہ پاکستان کی فوج کو، ISPR کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، اور جو سٹیٹمنٹ ریسنٹلی دیا گیا کہ فوج کو اس میں مت گھسیٹا جائے، تو میرا خیال ہے کہ جس طرح آج لاہور کی ایک عدالت نے، ہائی کورٹ نے کہا کہ اگر آپ نے ایک وکیل کو، اظہر صدیق صاحب کو، کہ اگر آپ نے کوئی وی لاگ کیا تو آپ کا لائسنس معطل کر دیا جائے گا، چاہے سپاہی ہو چاہے جنرل ہو، اسے تنقید کا نشانہ نہیں بنانا چاہیے، خصوصاً اس وقت جیسا مریم نواز نام لے کر تنقید کا نشانہ بناتی ہیں، جو خان صاحب نے ایسا نہیں کیا۔ اور مریم کا تنقید کا نشانہ بنانا ہے، اس لیے اس کا نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ یہ تمام چیزیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ ایک پریشر بلٹ اپ کیا جا سکے اور اداروں کو انڈر پریشر لایا جا سکے، اور پھر آپ اپنی مرضی کے فیصلے کروا سکیں۔ اور اس تنقید کے اندر پاکستان کی بقا نہیں ہے، بلکہ کچھ خاندانوں کی بقا ہے، ہاؤس آف شریف کی بقا ہے۔ اس لیے بار بار لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کا نام لیا جاتا ہے، اور پاکستان کی عوام یہ سوال کر رہی ہے کہ آپ دو طرح کا جو آپ نے رویہ اپنایا ہوا ہے، ایسا کیوں ہے؟ اور اس پر جواب دینا چاہیے، لوگوں کو ایک شٹ اپ کال دینی چاہیے۔ جو لوگ آرمی کے کسی سپاہی کو تنقید کا نشانہ بنائیں یا پھر آپ کسی جنرل کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، تو اس کا جواب آنا چاہیے۔ 3 روز سے ہم نے باقاعدہ یہ مدعا جو تھا اپنے پلیٹ فارمز کے سامنے رکھا، دنیا کے سامنے رکھا، اور آج اس کا ریئیکشن بھی آ گیا ہے۔ جب ہی میں پروگرام ریکارڈ ویوز کر رہا تھا تو یہ انفارمیشن آئی اور ایک سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے ISPR کی طرف سے، اور اس سٹیٹمنٹ میں کیا کہا گیا ہے یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے اور ریلیونٹ ہے، خصوصاً اس وقت جب مریم نواز نے افواج پاکستان کے بارے میں ایک بار پھر تنقید کی اور لوگوں کو اکسایا ہے کہ کس قسم کا آرمی چیف ہونا چاہیے، اس کے اندر کیا خصوصیات ہونی چاہیے جو پاکستان کی عوام اسے سیلیوٹ کرے۔ اب اس کا فیصلہ مریم نواز کریں گی۔ اسٹرانگلی ریئیکشن آیا ISPR کی طرف سے، اور ISPR کہتی ہے کہ پاک فوج کے نے پشاور کور کمانڈر سے متعلق سینئر سیاستدانوں کے حالیہ بیانات کو انتہائی نامناسب قرار دیا ہے۔ ISPR کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ پشاور کور پاکستان آرمی کی ایک ممتاز فارمیشن ہے۔ اس اہم کور کی قیادت ہمیشہ بہترین پروفیشنل ہاتھوں میں سونپی گئی۔ پشاور کور کمانڈر سے متعلق اہم اور سینئر سیاستدانوں کے حالیہ بیانات انتہائی نامناسب ہیں۔ سینئر قومی سیاسی قیادت سے توقع ہے کہ وہ ادارے کے خلاف متنازع بیانات سے اجتناب کرے۔ ISPR کی جانب سے کہا گیا کہ پشاور کو کور 2 دہائیوں سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہراول دستے کا کردار ادا کر رہی ہے۔ افواج کے سپاہی اور افسران وطن کی خود مختاری اور سالمیت کی حفاظت جان ہتھیلی پر رکھ کر رہے ہیں۔ ایسے بیانات سپاہ اور قیادت کے مورال اور وقار پر منفی اثر ڈالتے ہیں۔ DG ISPR میجر جنرل بابر افتخار نے یہ بھی کہا کہ ابھی ہم نے تفصیلی بیان جاری کیا ہے، کافی عرصے سے کہہ رہے تھے کہ فوج کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کچھ روز سے سیاسی لیڈرشپ کے بیانات انتہائی نامناسب تھے۔ ان کا اشارہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف تھا، خواجہ آصف کے بیان کی طرف تھا، اور پھر خصوصاً یہ پیغام جو ISPR کی طرف سے جاری کیا گیا یہ مریم نواز کے لیے تھا، کیونکہ مریم نواز نے پاکستان کی فوج کو آڑے ہاتھوں لیا، تنقید کا نشانہ بنایا اور دروازے کھولے ہیں تنقید کے، اور اکسایا ہے لوگوں کو کہ آپ نے اپنے کس قسم کے آرمی چیف کو سیلیوٹ کرنا ہے۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ ہم بار بار درخواست کر رہے ہیں کہ فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، ہمارا سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں، آرمی چیف کی تقرری کا طریقہ کار آئین میں وضع کیا گیا ہے، پاکستان کے قانون کے مطابق فوج کو سیاست سے دور رکھنے کا حکم ہے۔ لینگویج بہت ہی سخت ہے ISPR کی۔ اس سے پہلے خواجہ آصف کا جو بیان آیا اور اس میں ان کے اپنے دل کی باتیں اور آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے، میں نے کل بھی یہ کہا تھا کہ اس قسم کے بیانات اس لیے دی جاتے ہیں تاکہ ووٹرز کو ٹیسٹ کیا جا سکے کہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں، ادارے کیا سوچ رہے ہیں، پاکستان کے دیگر عوام جو سٹیک ہولڈرز ہیں آرمی چیف کی تقرری کے حوالے سے ان کا اس وقت کیا مورال ہے۔ ایک سخت بیان خواجہ آصف کے سٹیٹمنٹ کے تناظر میں آیا ہے، آرمی چیف کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، ماضی میں بھی مریم نواز کی طرف سے، اس بار بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کو، جو اس کور کو لیڈ کر رہے ہیں جس نے دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے بہت ساری خدمات بھی دی اور جانوں کے نذرانے بھی پیش کیے۔
लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर पिछले 72 बरसों से हमारा मुकाबला एक ऐसी कौम के साथ है, एक ऐसे मुल्क के साथ है जो पाकिस्तान के वजूद को नहीं तस्लीम करता, पाकिस्तान के वजूद को ख़त्म करना चाहता है, लेकिन दूसरी तरफ आए रोज़ पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दों और दहशतगर्दी की लहर जो है वो आती है, जिसको रोकने के लिए इस वक्त जो कोर कमांडर पेशावर और जो ये कोर है पेशावर कोर, इसका एक बुनियादी किरदार है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने यह भी कहा कि हम बतौर इदारा काफ़ी अरसे से बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं। बतौर मुल्क हमारे सिक्योरिटी चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं। अफवाज मशरकी और मगरबी सरहद, शिमाल और अंदरूनी सिक्योरिटी की अहम जिम्मेदारियाँ अदा कर रही है। उन्होंने ये भी कहा कि हमारी तमाम लीडरशिप की तवज्जो इन जिम्मेदारियों और मुल्क की हिफाजत पर है। दरख्वास्त है चाहे सियासतदान हैं या मीडिया, फौज को सियासी गुफ्तगू से बाहर रखा जाए। देखिए व्यूअर्स, ये वो स्टेटमेंट है जो पब्लिकली दी गई है, लेकिन अब एक स्ट्रॉन्ग मैसेज ऑफ द रिकॉर्ड भी भेजा गया होगा मरीम नवाज को भी और इनके हैंडलर्स को भी, जो लंदन में बैठे हुए हैं और जहां से ये बयानात जारी करवाए जाते हैं। मरीम नवाज इस वक्त इलेक्शन मोड में जाना चाह रही हैं, लेकिन अगर वो ये बयानिया जो फौज मुखालिफ है अगर लेकर गई तो इसे पाकिस्तान की आवाम तस्लीम नहीं करेगी। और मैंने इससे पहले भी ये कहा था कि जो सेकंड जनरेशन है सियासतदानों की, नून लीग की खास तौर पे, इन्होंने इस पूरी पार्टी का सत्यानाश कर दिया और मरीम नवाज आज भी उसी रास्ते पर चल रही हैं। अगर ये बयानिया जो फैज़ हमीद लेफ्टिनेंट जनरल के खिलाफ बनाकर ये आवाम को अपनी कोई हमदर्दियाँ इकट्ठी कर लेंगी तो मैं नहीं समझता। इससे ना सिर्फ इस वक्त इदारे भी यूनाइटेड हैं और पस पर्दा जो पैगाम दिया गया है वो इससे भी ज़्यादा सख्त है और होश के नाखून जो है वो इन्हें लेने पड़ेंगे। ये पहला मौका नहीं है व्यूअर्स जब आर्मी चीफ पर तनकीद ना की गई हो, पाकिस्तान के जनरल्स पर तनकीद ना की गई हो। इससे पहले मरीम नवाज ने जनरल फैज़ हमीद का नाम लिया, मुतअद्दिद बार क्रिटिसाइज किया गया, लेकिन पाकिस्तान की आर्मी खामोश रही, सियासत में नहीं घसीटना। ये बयान ज़रूर आया, लेकिन इसके बावजूद आज फिर मरीम नवाज की तरफ से बयान दिया गया और एक क्रिटिसिज्म नज़र आया, एक बगावत नज़र आई इस बयान के अंदर, जिसका नोटिस लेना बहुत ही ज़रूरी होगा, क्योंकि वो ये कह रही हैं कि अगर किसी ऐसे शख्स को जिस पर तनकीद की जाती रही है उनकी जमात की तरफ से अगर आर्मी चीफ की इवन की सीनियरिटी लिस्ट में भी शामिल किया गया तो यकीनन पाकिस्तान की अफवाज को पाकिस्तान की आवाम उस तरह सैल्यूट नहीं करेंगी। ये बयान इससे पहले भी वो देती रही। उन्होंने माजी में भी ये कहा कि आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के गुनाह में हम शामिल नहीं थे, यानी वो शामिल नहीं थी बल्कि पाकिस्तान पूरी मुस्लिम लीग नून शामिल थी। इसका नोटिस लेना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये एक छोटा बयान नहीं है और इसकी संगीनियत को समझना होगा पाकिस्तान के इदारों को। व्यूअर्स, आज एवनफील्ड रेफरेंस की समात भी हुई और इंटरेस्टिंग रिमार्क्स आए हैं। अदालत मरियम और सफदर की सज़ा के खिलाफ अपीलें जल्द निपटाने के लिए पुरअज़्म है। इस वक्त ये मीडिया की हेडलाइंस है। क्यों ये कहा जा रहा है, मैं आपके सामने कुछ हक़ाइक़ रख देता हूँ। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर ये अपीलें ज़ेर समात हैं। इससे पहले टाल मटोल से काम लिया जाता रहा क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं थी। जब से हुकूमत में आई है और इस केस को भी आप देखेंगे कि किस तरह पर लग जाएंगे। 2 जून से बाकायदा समात शुरू करके 2 से 3 हफ्तों में फैसला करने का कहा है और जस्टिस आमिर फारूक रिमार्क्स देते हैं कि आइंदा समात से इस केस को बाकायदगी से सुनेंगे और नवाज शरीफ को सहूलत देंगे। वकील ने कहा कि नवाज शरीफ को सहूलत दें ताकि वो आइन और अदालत के सामने पेश हो सकें। तहम नए प्रोसिक्यूटर्स के इतराज़ के बाद अदालत ने कहा कि नवाज शरीफ की अपीलों का मामला अलग कर दिया गया था, इसलिए इसके साथ नहीं सुना जा सकता। अच्छा, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक हैं और जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी पर मुश्तमिल ये डिवीजन बेंच इस एवनफील्ड रेफरेंस पर जो अपीलें हैं इसकी समात कर रहा है। और जो वकील इस वक्त पेश हो रहे हैं अदालत के अंदर, क्योंकि दूसरी तरफ से प्रोसिक्यूशन बार बार चेंज हो रही है। हुकूमत गई, फिर प्रोसिक्यूशन चेंज हो गई, शहजाद अकबर साहब की तब्दीली होती है, फिर प्रोसिक्यूशन चेंज हो गई। इरफान कादिर साहब हैं और अमजद परवेज साहब जो हैं वो मरीम नवाज और कैप्टन सफदर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अच्छा, अब इसमें जो इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई है, अदालत ये कहती है और जो सवालात रखे गए, नैब के सामने जो सवालात रखे गए उनका जवाब नहीं आया और जवाब देने में वो नाकाम रहे। नैब ने नए प्रोसिक्यूटर रखे जिन्होंने तैयारी के लिए वक्त मांगा और आज वो दोनों प्रोसिक्यूटर भी चले गए। अदालत से इस्तदा है कि दलाइल तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं, मजीद ताख़ीर ना की जाए। ये शवाहिद ना होने का केस है। मरीम नवाज की बरियत की मुतफरिक दरख्वास्त में पेश हो रहा हूँ जिसमें इस केस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट की बेज़ाब्तगियों का जिक्र है, जिस पर जस्टिस आमिर फारूक ने यह कहा कि कहने के लिए कि शवाहिद मौजूद नहीं, केस तो एक दफ़ा पढ़ना ही है। हम आज समात मुलतवी करते हैं मगर आइंदा से इसको रेगुलर सुनेंगे। हम चाहते हैं कि अब एक रिदम के साथ इसको स्टार्ट
کریں اور کوئی رکاوٹ نہ آئے. کوشش کریں گے کہ جون میں شروع کریں اور اس کیس کو 2 سے 3 ہفتوں میں ختم کر دیں. ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ اب یہ سماعت 2 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے. ویورز اس کے ساتھ ساتھ دوسرا کیس بھی، اس کی ڈیٹیلز بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے. جو جملہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ پاکستان کے اندر اس وقت ایک NRO کی فضا ہے، اور یہ کیسز دونوں اس وقت ایک ایگزامپل سیٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں کس طرح ہاؤس آف شریف کو NRO دینے کی مکمل تیاری کر لی گئی ہے. FIA کا وزیر اعظم کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی پیروی نہ کرنے کا فیصلہ. دیکھیں یہ پہلا موقع ہے کہ ملک کے اندر جس کی حکومت ہوگی، ادارے بھی اس کے تابع ہوں گے، ادارے اس کے خلاف فیصلہ نہیں کر سکتے کہ وقت کے وزیر اعظم کو آپ کہیں کہ آپ نے پیش ہونا ہے. یہ پاکستان ہے، برطانیہ نہیں ہے کہ جہاں پر پولیس نے انویسٹیگیشن کی. لاک ڈاؤن کے دوران بورس جانسن سے سوال کیا گیا کہ آپ نے لاک ڈاؤن کے دوران جو اپنے گارڈن میں یعنی 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اندر جو پارٹی کی، اس کا جواز کیا تھا، اور پھر انویسٹیگیشن ہوئی. یہ پاکستان ہے جہاں پر پولیس آفیسر کی یہ مجال نہیں ہے کہ وہ وقت کے وزیر اعظم کو بلا کر پوچھ سکیں. تو FIA کا ابھی DG جو چینج کیا گیا، اس کو چینج کرنے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ اپنے من کے فیصلے کروائے جا سکیں، اپنی مرضی کے اقدامات کر کے فیصلوں کو اپنی طرف ٹلٹ کیا جا سکے. اب وفاقی جو تحقیقاتی ادارہ ہے FIA، اس نے وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی پیروی نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اسپیشل جج سینٹرل اعجاز حسن ایوان نے FIA پروسیکیوشن ٹیم کی درخواست کو ریکارڈ کا حصہ بنا دیا اور FIA پروسیکیوٹر کی درخواست پر تحریر حکم نامہ جاری کر دیا. اب دیکھیں یہ بات آپ کو یاد رکھنی ہوگی کیونکہ اس سے پہلے فرد جرم عائد ہونی تھی، اور اس کے بعد FIA کا اس طرح یو ٹرن لینا، عدالتیں اتنی بیوقوف نہیں ہیں. وہ یہ ضرور سوال کریں گی کہ جناب یہ منی لانڈرنگ کے ایویڈنسز موجود ہیں، کس طرح ان اٹینڈڈ جا سکتے ہیں. اگر کسی شخص کو جس پر قتل کا الزام ہو اور اس نے قتل کیا ہو اور دوسری پارٹی اسے معاف کر دے، تو ہم نے بہت دفعہ ایسا دیکھا کہ ریاست اس میں پارٹی بن گئی. اور یہ اب دیکھنا ہوگا کہ کیا یہاں پر کوئی ایسا معاملہ ہوتا ہے، کیونکہ ریاست اس وقت کہاں پر ہے؟ ریاست مکمل طور پر لاپتہ ہے. کیا عدالت اس کے اندر کوئی حکم نامہ ایسا جاری کر سکتی ہے؟ اگر FIA پیچھے ہٹ جائے، وہ جو ثبوت جو بہت محنت کے ساتھ ڈاکٹر رضوان مرحوم نے اکٹھے کیے، اب ان کی کیا حیثیت ہوگی اور کیا اس کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا جائے گا؟ ویورز یاد رکھیے گا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کا کیس بھی اسی طرح ختم ہوا. ماضی کے اندر سوئس بینک اکاؤنٹس اور پھر وہ اکاؤنٹس جس کا ریکارڈ اس وقت نیب کے تہہ خانوں میں موجود ہے، کس طرح ختم ہو جاتے ہیں، لیکن حکمران اپنی اقتدار کو اسی طرح چلاتے رہتے ہیں. کیسز ریکارڈ غائب کر دیں، جب ریکارڈ پر کوئی چیز موجود ہی نہیں ہوگی تو کاہے کا کیس اور کاہے کی سزا. بالکل اسی طرح جس طرح آصف علی زرداری کے معاملے میں ہائی کورٹ کے اندر پروسیکیوشن نے پیش ہو کر کہا کہ ہمارے پاس کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے. اب اسی طرح FIA پیچھے ہٹ رہی ہے، وہ کہتی ہے کہ ہم نے پیروی ہی نہیں کرنی. بالکل اسی طرح آپ کو یاد ہوگا کہ حدیبیہ پیپر کیس جو مل کیس تھا، اس کے اندر بھی یہ معاملہ سامنے آیا جس میں نیب نے وقت پر اپیل فائل نہیں کی اور پھر ایک بہت بڑا ریلیف مل گیا. کہیں نہ کہیں عدالتوں کے ذریعے ٹیکنیکل ریلیف کی جو روایت ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں موجود ہے، اور اسی طریقے کو اختیار کیا جا رہا ہے پورے ہاؤس آف شریف کو ریلیف دینے کے حوالے سے. اور اب ایک راستہ نکالا جائے گا. پہلے مریم کو کلین چٹ دی جائے گی ان عدالتوں کے ذریعے، اور آج کی تاریخ کو نوٹ کر لیں کہ یہ اپیلیں جو اس وقت چل رہی ہیں ان ایون فیلڈ اور باقی ریفرنسز کیسز کے اندر، اس کا فیصلہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر کے حق میں آئے گا، اور اسے اب دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی، کیونکہ یہی وہ ڈیل تھی جس کا ذکر ہم متعدد بار کرتے رہے، یہی وہ ریلیف تھا جس کا ذکر ہم متعدد بار کرتے رہے. اور اب عدالتوں کی جو فیصلے اور جو ریمارکس آ رہے ہیں، اس سے ہم فیوچرسٹک جو ایک اپروچ ہے اس کا تعین بھی کر سکتے ہیں کہ آئندہ کیا عدالتیں فیصلہ کرنے جا رہی ہیں. پھر آج کا شو تھا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا کہ آپ اس فیصلے کو، عدالتوں کے اس فیصلے کو کس حد تک قبول کرتے ہیں. اور اظہر صدیق صاحب کے حوالے سے بھی آج عدالت نے کہا کہ کسی وکیل کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ ویل لاک کر سکے. اس پر بھی ضرور کمنٹ کیجیے گا. آپ کی آرا کو ہم اپنے اگلے پروگرام میں شامل کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.